बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं सहर यूट्यूब चैनल और मैं आपका मेज़बान सोहेल अकबर शिराज़ी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, हमारा सिलसिला चल रहा है तिब्बी नुस्ख़ाजात के ऊपर, क्योंकि हमारा ये सहर यूट्यूब चैनल, इसमें हम मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे वीडियोज़ बनाते हैं, जिनमें से अक्सर हमारी तिब्बी नुस्ख़ाजात, तिब्बी टोटकों पे मुश्तमिल वीडियोज़ होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वीडियोस को नाजरीन क़ारीन हमारे बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। इसी वजह से, हौसला अफजाई की वजह से, नाजरीन की हौसला अफजाई का शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी। आप हमें कमेंट्स करते हैं, आप हमारी वीडियोस को वॉच करते हैं, देखते हैं, जिससे हमें हौसला मिलता है और हम आपकी खिदमत में नुस्ख़ाजात लेके फिर हाज़िर हो जाते हैं। हमारी ये वीडियो आज की जो बनाई जा रही है, ये ज़कावत हिस्स और जरियान के ऊपर बनाई जा रही है, क्योंकि हमें कमेंट्स में काफ़ी दोस्तों ने आगाह किया, मुतवज्जे किया कि आप ज़कावत हिस्स वग़ैरह पर भी वीडियो बनाएं। तो हमने आज सोचा कि इस मौजू पे, इस टॉपिक पे हम एक वीडियो बना लेते हैं। मुख्तसर छोटी सी वीडियो इंशाल्लाह बनेगी। बातें करने को तो हम ज़्यादा शौकीन हैं, लेकिन हमारी बातें हो सकता है दूसरों के लिए कोफ्त का सबब बने, इसलिए हम ज़्यादा आपसे गुफ्तगू नहीं करेंगे। लेकिन आपको इतना ज़रूर आगाह करता चलूँ कि बहरा रवी गलत कारियों की वजह से, इंसान जब गलत कारियों में, हमारे नौजवान या जवान, हमारी उम्र के लोग, ये जब गलत कारियों में मुब्तला होते हैं, रफ्ता रफ्ता जैसे उम्र बढ़ती जाती है, वो गलत कारियाँ अपने बद असरात ज़ाहिर करती जाती हैं। इंसानी जिस्म इन बदकारियों की वजह से जो नुकसानात का मुतहम्मिल होता है, वो जरियान की सूरत में, ज़कावत हिस्स की सूरत में, या कमी मादा मनविया की सूरत में जिनसी अफ़आल न होने के बराबर रह जाते हैं। इंसान जिनसी हवाले से बिल्कुल नाकारा सा बन जाता है और उसकी वजह से शर्मिंदगी का एहसास रहता है, और बाइस से शर्मिंदगी वो कहीं तबीब या किसी मुआलिज की तरफ रुजू नहीं करते हैं। वो इसी तरह इस मर्ज़ से खुद लड़ने की कोशिश करते रहते हैं। हालांकि ये एक मूज़ी मर्ज़ होता है, जो एक दफ़ा लग जाए तो बड़ी मुश्किल से जाता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह तिब में अल्लाह पाक ने इसका इलाज रखा हुआ है। बहुत ही अच्छा इलाज है इसका, इसमें शर्माना नहीं चाहिए। अगर आप किसी तबीब के पास नहीं जाते तो ये मुख्तसर सा आज का नुस्खा हम आपको बता रहे हैं। इंशाल्लाह आप इसको इस्तेमाल करें, आप ख़ुद ही इससे छुटकारा पा जाएंगे, क्योंकि गलत कारियों की वजह से जो ज़कावत हिस्स है वो बढ़ जाती है। इंसान जब जैसे ही कोई ख्याल उसको जिनसी हवाले से आता है, वो बेख्तियार उसकी ये हिस्स बढ़ जाती है और वो मादा मनविया उससे खारिज हो जाता है, और जब वो हक़ ज़ौजियत भी अदा करने लगे, तब भी उसको टाइम वग़ैरह का प्रॉब्लम हो जाता है। तो जरियान से पहले या अपना इमसाक वग़ैरह से या क़ुव्वत बाह के नुस्ख़ों से पहले तबीब को चाहिए कि वो ज़कावत हिस्स का इलाज करे। ज़कावत हिस्स बसा औक़ात ऐसा होता है कि ज़कावत हिस्स के ख़त्म होते ही, ज़कावत हिस्स के नॉर्मल होते ही इंसान ख़ुद ब खुद जिनसी हवाले से सही हो जाता है। तो इसका बहुत ज़्यादा नुकसानात हैं। उसके लिए जो है, पहले अगर हम किसी भी मरीज़ को, ज़कावत हिस्स के मरीज़ को अगर हम कोई क़ुव्वत का या ताकत का नुस्ख़ा इस्तेमाल करवाते हैं, तो ज़कावत हिस्स की वजह से वो चनांचे उसके लिए मुफीद नहीं होता है। हम उम्मीद करते हैं कि ये आज का नुस्ख़ा आपको पसंद आएगा और ज़रूर आप इसमें हमें मुतल्ला फ़रमाएंगे, और हमारे साथ इसमें आप कमेंट्स के ज़रिए हमें आगाह करेंगे कि हमारा नुस्ख़ा आपको कैसे लगा और हमारी वीडियोज़ आपको कैसे लगती हैं, और हम आपकी खिदमत में जो वीडियोज़ बनाते हैं उस पर ज़रूर आप तबसरा किया करें कमेंट्स के ज़रिए। आज का नुस्ख़ा ये हमारा जरियान के लिए और ज़कावत हिस्स के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। जरियान और ज़कावत हिस्स के मरीज़ को पहले तो चाहिए कि वो गर्म चीज़ों से मुकम्मल परहेज़ कर ले, तली हुई चीज़ों से, खट्टी चीज़ों से,
اور قبض وغیرہ کی چیزوں سے وہ پرہیز کرے، ایسی چیزیں استعمال نہ کرے کہ اس کو قبض ہو جائے، ایسی چیزیں استعمال نشیلی چیزوں سے، سگریٹ وغیرہ، آپ زیادہ چائے وغیرہ نشہ جو کرتے ہیں اس سے بھی پرہیز کرے، اور اپنے کو اکیلے پن سے لوگوں میں لے آئے تاکہ اس کو وہ خیالات وغیرہ ایسے ذہن میں نہ آئے۔ اس کے لیے ہمارے پاس 3 چیزیں ہیں۔ سمندر سوکھ 4 تولہ لے لیں، تخم اٹونگن 3 تولہ، اور تخم تال مکھانا یہ بھی 3 تولہ آپ لے لیں۔ ان کو آپ صفوف بنا لیں اور ان کو باریک کپڑا چھان کر لیں صفوف بنا کر، اور ان کو آپس میں مکس کر کے آپ رکھ لیں۔ اگر آپ اس میں ذائقہ بڑھانے کے لیے مصری وغیرہ یا آپ جو ہے نا شکر وغیرہ بھی ڈال سکتے ہیں، اور اس میں بہتر یہ ہے کہ ذکاوت حص وغیرہ سے قبض کی شکایت بھی ہو جاتی ہے، معدہ بھی اکثر خراب رہنے لگتا ہے، کیونکہ جب بدکاریوں کی وجہ سے یہ بدکاریاں نہ صرف جنسی حوالے سے بلکہ اس کے اثرات مختلف انسانی جسم پہ پڑتے ہیں، دماغ سے لے کے دل سے لے کے گردوں سے لے کے مثانہ، معدہ، تمام یہ جسمانی چیزیں جو ہے اس سے متاثر ہوتی ہیں۔ انسان کا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، دماغی طور پہ انسان کمزور ہو جاتا ہے، انسان کی نظر کمزور ہو جاتی ہے، یادداشت کمزور ہو جاتی ہے، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، اور ذکاوت حس اور جریان وغیرہ کی وجہ سے، بدکاریوں کی وجہ سے یہ امراض پیدا ہوتے ہیں۔ معدے میں دکھن شروع ہو جاتی ہے، درد شروع ہو جاتا ہے، قبض ہو جاتی ہے، بھوک کا نہ لگنا، بے خوابی، بے چینی، سر کا چکرانا، جسم میں لرزہ پن، ریشہ جس کو کہتے ہیں وہ پیدا ہو جاتا ہے، اس سے جو مثانے میں گرمائش پیدا ہو جاتی ہے، گردے صحیح طریقے سے کام نہیں کرنے لگتے، خلاصہ کہ پورا جسم اس بدکاریوں کی وجہ سے متاثر ہوتا ہے۔ تو ان کے بد اثرات اگر ان کا علاج مکمل نہ کیا جائے تو ان کے بد اثرات رفتہ رفتہ جیسے انسانی جسم کمزوری کی طرف جاتا ہے تو یہ بڑھتے جاتے ہیں اور انسانی جسم پہ اٹیک کرتے ہیں، اور پھر وہ جنسی حوالے سے بھی کمزور ہو جاتا ہے اور جسمانی حوالے سے بھی انسان کمزور ہونے لگتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ یہ 3 چیزیں لے لیں۔ سمندر سوکھ ہے 4 تولہ، تخم اٹونگن ہے 3 تولہ، اور تخم اپنا تال مکھانا یہ آپ 3 تولہ لے لیں، اور سمندر سوکھ 4 تولہ لے لیں۔ لیکن بہتر ہے کہ اس کے اندر آپ اگر ہلیلا بلیلا آملہ بھی استعمال ڈال لیں تو آپ پھر معدے کے لیے بھی یہ آپ کے اکسیر ہوگا، آپ کو ان امراض کی وجہ سے جو معدے پہ اثر ہوگا، کیونکہ ہلیلا بلیلا آملہ معدے کو بھی صحیح کرتا ہے، دل و دماغ کے لیے بھی صحیح ہے، دماغ کے لیے بھی صحیح ہے، اعصابی قوت کے لیے بھی فائدہ مند ہے، مثانے کو بھی طاقت دیتا ہے، گردوں کو بھی طاقت دیتا ہے۔ تو اس میں میری رائے یہ ہے کہ آپ یہ 5-6 اجزاء پہ مشتمل نسخہ بنا لیں، ہلیلا بلیلا آملہ کی پوست اس میں آپ شامل کر کے ان کو کوٹ کر روزانہ 1 چمچ چائے والا صبح دوپہر شام آپ استعمال کریں۔ انشاءاللہ 40 روز با پرہیز استعمال کرنے سے، اس نسخے کے دوران استعمال کے دوران آپ کھٹی ترش چیزوں سے پرہیز کریں، بڑا گوشت اس سے بھی پرہیز کریں، اور اس اپنے کو قبض نہ ہونے دیں، ایسی چیزیں استعمال کریں جس سے آپ کو قبض کی شکایت نہ رہے، ہلکی پھلکی ورزش کیا کریں، گھومنے نکل کے جایا کریں صبح کو، اور وقت کے پابندی کے ساتھ نماز ضرور ادا کریں۔ انشاءاللہ اس کے نسخے کے استعمال سے آپ کو پرانی ذکاوت حس چند ہی دنوں میں ختم ہو جائے گی، اور آپ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنے میزبان سہیل اکبر شیرازی کو اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم۔